वक्त इत्मीनान हो जाए कि वो खतरात से महफूज है, इससे उसे तस्कीन हो जाती है। लेकिन अगर वो हर वक्त खतरा महसूस करता रहे तो इससे उसका ज़हनी और आज़ादी तवाज़ुन बिगड़ जाता है और वो दूसरे इंसानों से खौफ खाने लग जाता है, क्योंकि वो समझता है कि उसे उनसे खतरा है। इसके लिए वो उन्हें ज्यादा से ज्यादा दबाकर रखना चाहता है। यूं उसका जज्बा तगल्लुब ख़ेश शदीद तर हो जाता है और इसी निस्बत से उसका ज़हनी सुकून छिनता और तवाज़ुन बिगड़ता चला जाता है। ये जो आप तारीख में बड़े बड़े जाबिर और मुस्तबिद हुक्मरानों को देखते हैं कि वो पागलों की सी हरकतें किया करते थे, तो सतही निगाह भी उसकी तौजीह समझ में नहीं आती। लेकिन माहिरीन इल्मुन नफ्स, साइकोलॉजिस्ट मुद्दतुल उम्र की तहकीक और तजुर्बा के बाद इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि इन जबिली तकाज़ों की तस्कीन को जब भी हदूद से आगे बढ़ा दिया जाए उससे ज़हनी और आसाबी तवाज़ुन बिगड़ जाता है, जो रफ्ता रफ्ता पागलपन तक पहुंच जाता है। हवस-ए-ज़ार, ग्रीडीनेस या हवस-ए-शोहरत व इक़्तिदार, एम्बिशन बुरी आदतें नहीं बल्कि नफ्सियाती अमराज हैं और दीवानगी इंसैनिटी की इलामत। कुरान करीम ने निज़ाम सरमायादारी में हवस-ए-ज़र के मरीजों के मुतल्लिक़ कहा है कि उनकी हालत ऐसी हो जाती है यतख़ब्बतुहु शैतान मिनल मस, जैसे उन्हें सांप ने डस लिया। और हवस-ए-तग़ल्लुब में मुब्तला अरबाब इक़्तिदार के मुतल्लिक़ बताया है कि इज़ा दख़लू क़रियतन अफ़सदूहा व जअलू इज़्ज़तन अहलिहा अज़िल्ला, वो जिस बस्ती में दाखिल होते हैं उसे तहस नहस कर देते हैं और वहां के हर साहिब इज्जत को जलील करने में लज्जत लेते हैं। तो ये उसी ज़हनी और आसादी अज़्म तवाज़ुन का पैदा करता पागलपन है। इस बीमारी में होता ये है कि इस आग को जिस कदर बुझाने की कोशिश की जाए ये उतनी ही और भड़कती चली जाती है। अल-हाकमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ार, हत्ता के इंसान कब्र के गड़े में जा गिरता है। जज्बा अफजाई से नस्ल का जिक्र मैं बाद में जाके करूंगा। इस वक्त मैं ये पहले दो जज्बे जो बुनियादी तकाजे हैं, इंस्टिंक्ट्स हैं, सेल्फ प्रिजर्वेशन और सेल्फ रेगुलेशन, अभी उन्हीं का मैं जिक्र कर रहा हूं। इन हालात में तहफ़्फ़ुज़ ख़ेश या तग़ल्लुब ख़ेश के तकाज़ों की तस्कीन मक़सूद बिज़ात नहीं रहती, बल्कि दूसरों को मग़लूब रखने और उन्हें अज़ियत पहुंचाने से लज्जत हासिल होने लग जाती है। साइकोलॉजी की इस्तिलाह में इसे सैडिस्टिक टेंडेंसी कहा जाता है। जिस तरह खारिश खुजली में होता यह है कि जो जो खुजाते जाइए उसकी लज्जत खुजाने की ख्वाहिश को तेज तर करती चली जाती है। सैडिज्म यानी दूसरों को अज़ियत पहुंचाकर लज्जत हासिल करने के मरीज की भी यही हालत होती है, क्योंकि इसमें किसी मकाम पर जाकर भी तस्कीन हासिल नहीं होती। इसलिए ऐसा मरीज हर वक्त गैर मुतमईन और दूसरों के बाइज्जत होने से खाइफ रहता है और इस अज़ियत रसानी में और आगे बढ़ता चला जाता है। इस तरफ ये होता है और दूसरी तरफ उन लोगों की तरफ से जिन्हें वो मग़लूब रखना चाहते हैं इस इस्तिबदाद के खिलाफ रद्द अमल शुरू हो जाता है। तारीख़ इंसानियत इस हकीकत की शाहिद है कि मुस्तबिद हुक्मरान दूसरों को मग़लूब तो कर सकते हैं, लेकिन इस इस्तिबदाद और इस्तेहसाल के खिलाफ उनके दिल से जो रद्द अमल उभरता है उसे रोक नहीं सकते। इसलिए कि तहफ़्फ़ुज़ ख़ेश का जज्बा तो उनके अंदर भी उसी तरह फितरी होता है और जब वो उसे पूरा होते नहीं देखते तो इसके खिलाफ रद्द अमल लाज़मी होता है। इस रद्द अमल का नतीजा सरकशी होता है। उनकी इस सरकशी से मुस्तबद हुक्मरानों का जज्बा इंतकाम और उभरता है। उनकी ख्वाहिश और कोशिश ये होती है कि उनके मद्दे मुकाबिल साहिब इख्तियार व इरादा इंसान न रहे, मजबूर मशीनें विल लेस इंस्ट्रूमेंट बन जाएं जो उनके इशारों पर नाचती हैं। कुरान करीम ने इस्तिबदाद फ़िरऔन की इस टेक्निक को युज़ब्बिहूना अब्नाअहुम व यस्तहयूना निसाअहुम कहकर पुकारा है। यानी वो कौम के उन अफराद को जिनमें जौहर मर्दानगी की नमूद होती है कुचल कर रख देता और उन अफराद को आगे बढ़ाता जो इस जौहर से खाली होते। जब माशरा में हुक्मरानी इस्तिबदाद आम हो जाए
تو اس سے معاشرہ عجیب قسم کے تباہ کن دائرہ تسوم یعنی وشس سرکل میں گرفتار ہو جاتا ہے. حاکم و معصوم دونوں ایک دوسرے کی طرف سے خائف رہتے ہیں، جس کا نتیجہ عدم اعتماد ہوتا ہے، اور عدم اعتماد کا نتیجہ فساد اور تخریب ہے. فساد اور تخریب سے جنون کی تو کسی حد تک تقسیم ہو جاتی ہے، لیکن فطری تقاضوں کی نہیں. فطری تقاضوں کی تقسیم متوازن زندگی ہی میں ممکن ہوتی ہے، غیر متوازن میں نہیں. خواہ یہ عدم توازن جذبات کے بیداد اور حدود فراموش ہو جانے سے پیدا ہو، اور خواہ ان کے دبائے جانے سے. اس عدم توازن کو علم النفس میں بد نہادی یا پرورشن کہا جاتا ہے. لیکن عصر حاضر کے علم تحریر نفسی کے ایک ممتاز ماہر ایرک فرام نے اس کے لیے ایک نہایت خوبصورت اصطلاح وضع کی ہے، جسے ہم پہلے یہ پرورشن کہتے تھے بدنہادی. اس نے اپنی طرف سے اس کے لیے ایک بڑی خوبصورت ٹرم ایجاد کی ہے، وضع کی ہے. وہ اسے ان لیوڈ لائف کہہ کر پکارتا ہے. ان لیوڈ لائف. وہ اپنی کتاب مین فار ہمسیلف میں لکھتا ہے، زندگی کا تقاضا زندہ رہنا اور بڑھنا پھولنا پھلنا ہے. اگر اس تقاضے کے راستے میں رکاوٹ پیدا ہو جائے تو اس مصروف توانائی میں ایک تبدیلی واقع ہو جاتی ہے، اور وہ زندگی کو نشو و نما دینے کے بجائے اسے تباہ کر دینے کا موجب بن جاتی ہے. یاد رکھیے، تخریب یا تباہی ان لیوڈ لائف کا فطری نتیجہ ہوتی ہے. وہ افراد یا معاشرتی حالات جو زندگی کی نشو و نما کا راستہ روک کر کھڑے ہو جائیں تخریب پیدا کرتے ہیں، اور تخریب وہ سرچشمہ ہے جس سے شر کے مختلف عناصر پھوٹتے ہیں. ایرک فرام نے یہ کہا. میں نے عزیزان من ان لیوڈ لائف کی اصطلاح کا ترجمہ نہیں کیا. مجھے اس کے ترجمے کے لیے اطمینان بخش الفاظ نہیں مل سکے. قرآن کریم اس قسم کی کشمکش اور تخریب کو جہنم کی زندگی کہہ کر پکارتا، اور اس کے متعلق کہتا ہے کہ لا یموت فیہا ولا یحیا. اس میں نہ موت ہوگی نہ زندگی. یہ ہے ان لیوڈ لائف میں سے یہ کیا کر پکارتا. مجھے معذور رکھ، میں مت کے صحبائے محبت قرآن 3 مقامات سے اسے آگے گزر گئے. اللہ کو 1400 سال کے اس تربیزہ نے مان کیا الفاظ ہیں جن کے اندر یہ شخص کہہ دیا. ایک کاش مغرب کے مفکرین کے سامنے کوئی قرآن کو اس طرح سے کھول کے رکھ. یقین مانیے وہ اتنے آ جاتے چھوٹ جاتے ہیں. پتہ نہیں کتنی کاوشوں سے اس نے یہ ٹرم کہا. بہت بڑا ماہر ہے تعلیم نفسی کا. ان لیوڈ لائف، جہنم کی زندگی لا یموت فیہا ولا یحیا. اس میں نہ موت ہوگی نہ زندگی. یہ ہے ان لیوڈ لائف. یہ در حقیقت زندگی کے اندرونی تقاضوں اور خارجی مواضعات کی باہمی کشمکش کا نام ہے. یہ کشمکش مستبد فرما روا اور مقہور و مغلوب فرما پذیر دونوں کے سینوں کو وقت سے اضطراب رکھتی ہے. نار اللہ علم قدت اللہ تھی تب تلے و عالج آفیرا، وہ آگ جس کے شعلے دلوں کو لپیٹتے ہیں. دور جہالت کا جابر حکمران اپنے استبداد کو مصلحت کوشیوں کے پردوں میں چھپانے کی ضرورت نہیں سمجھتا تھا. اس لیے وہ اعلانیہ کہتا تھا کہ انا ربکم الاعلی، میں تمہارا حق میں مطلق. لیکن عصر حاضر کا حکمران وہ اثر جس میں تہذیب و تمدن کا شہرہ اور آزادی کا تصور عام ہو گیا ہے، اس حقیقت کو مختلف اصطلاحوں کے نقاب میں چھپانے کی کوشش کرتا ہے. کبھی وہ اپنے اس جنون کو ریولیوشن انقلاب کہہ کر پکارتا ہے، حالانکہ یہ انقلاب نہیں بلکہ سرکشی ریبیلین ہوتا ہے، حدود فراموشی ہوتی ہے. انقلاب کے تو لفظ کا سرچشمہ قلب ہوتا ہے، یعنی جب تک قلب کی اصطلاح نہ ہو انقلاب کا لفظ استعمال نہیں کیا جاتا.
اور ریبیلین جسے کہا جاتا ہے وہ